बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी कामयाबी मिली है आज सिक्योरिटी इदारों को और गुमनाम हीरोज ने कमाल कर दिया। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि भारत को बड़ा झटका लगा है। कुलभूषण यादव के बाद एक बड़ा शिकार पाकिस्तान के हाथ आ गया है। भारतीय फौज का हाजिर सर्विस मेजर। नाज़रीन, ये कहां पे किस तरह से गिरफ्तार किया गया, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब सऊदी अरब के अहम तरीन शहर के ऊपर मिसाइल हमला हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द जो हैं वो जगह जगह पर न सिर्फ पकड़े जा रहे हैं बल्कि बहुत बड़ी तादाद में मारे भी जा रहे हैं। बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा हो, नाज़रीन, जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है उसमें जो इस वक्त गिरफ्तारियां हो रही हैं उससे मजीद बड़ी बड़ी कामयाबियां मिल रही हैं। एक तरफ तो नाज़रीन दहशत गर्दों की यहाँ पे तसल्ली करने का सिलसिला पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों की जानिब से जारी है, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने एससीओ कॉन्फ्रेंस के अंदर भारत को यूं कह लीजिए कि लताड़ कर रख दिया। पाकिस्तान की जबरदस्त डिप्लोमेसी ने भारत को कहीं का नहीं छोड़ा। इस वक्त नाज़रीन जो एससीओ कॉन्फ्रेंस है उसके अंदर पाकिस्तान को बड़ी ऑफर भी की गई है। इसके बाद क्या क्या चीजें होने जा रही हैं वो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, तो ये तमाम तर चीजें हम आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन आपको बताएं कि पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने एससीओ कॉन्फ्रेंस के अंदर स्पीच के दौरान भारत की नरेंद्र मोदी सरकार है उस के चेहरे को बेनकाब किया और उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के अंदर जो ममालिक दहशत गर्दों की पुष्टपनाही कर रहे हैं, नाज़रीन ममालिक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत और जो इसराइल है उसकी खुफिया एजेंसियां मोसाद वो जो पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों की सपोर्ट कर रही हैं। पाकिस्तान ने कहा जी कि एससीओ ममालिक के साथ और दीगर जो दुनिया के अहम तरीन ममालिक हैं उनको ये डोजिया दिया जाएगा और उसमें नाकाबिल तरदीद जो सबूत हैं इन ममालिक के खिलाफ पाकिस्तान में दहशत गर्दी की सपोर्ट के लिए वो दुनिया के सामने पेश किए जाएंगे। तो नाज़रीन उसमें जाफर एक्सप्रेस, उसके बाद आर्मी पब्लिक स्कूल की वैन के ऊपर हमलों को हाईलाइट किया गया। दूसरी जानिब नाज़रीन जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि इस वक्त जो भारत है उसकी जानिब से इस वक्त कोशिश की जा रही थी कि किसी तरीके से कुछ अहम तरीन चीज़ें जो हैं वो अपने करीब की जाएं, लेकिन नाज़रीन इस वक्त चाइना जो है वो भरपूर तरीके से पाकिस्तान का न सिर्फ साथ दे रहा है बल्कि रशिया जो है वो भी दोनों ममालिक पाकिस्तान और भारत के दरमियान इनको जो है वो आपस में ताल्लुकात और कशीदगी को कम करने के हवाले से किरदार अदा कर रहे हैं। नाज़रीन, कॉन्फ्रेंस के अंदर जो दो अहम तरीन ममालिक हैं जिसमें चाइना और पाकिस्तान, उस हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, वो ये है कि बाकायदा तौर पे पाकिस्तान को जो 7 ममालिक हैं ब्रिक्स ममालिक हैं उसका रुकन बनने के हवाले से ऑफर की गई है। नाज़रीन, पहले पाकिस्तान ये जो ब्रिक्स है उसका रुकन नहीं है और अब जो है डेफिनेटली जो पाकिस्तान को ऑफर की गई है वो इसी वजह से की गई है क्योंकि भारत पहले अड़ी करता था दरमियान में, वो कहता था जी कि पाकिस्तान जो है वो इसका रुकन नहीं बन सकता, लेकिन अब जब उसने देखा है कि अमेरिका जो है वो अपना उनके खिलाफ भरपूर तरीके से ताकत का इस्तेमाल कर रहा है तो उसने सोचा कि पाकिस्तान फ़ायदा क्यों ले, पाकिस्तान को भी ब्रिक्स में बाकायदा तौर पे शामिल करने की क्लीन चिट भारत ने दी है और पाकिस्तान को ऑफर की गई है इसमें शामिल होने की ताकि जो समरात अमेरिका से पाकिस्तान को मिल रहे हैं वो ना मिले, यानी इसके अंदर कोई उनकी नेक नीयती शामिल नहीं है। तो दूसरी जानिब नाज़रीन पाकिस्तान और इंडिया के दोनों के प्राइम मिनिस्टर जो हैं उनसे अलग अलग एक जो 3 मुल्की कॉन्फ्रेंस एक अलग मीटिंग हुई है जिसमें चाइना और रशिया ने दोनों ममालिक के प्राइम मिनिस्टर से अलग अलग मुलाकात की और उसमें कशीदगी को कम करने के हवाले से बातचीत की गई और ख़ास तौर पर अगर ये चीज़ें जो हैं वो बेहतर होती हैं तो ही जो साउथ एशियन ब्लॉक ये जो ख़ास तौर पर जो ये बड़ा ब्लॉक है इसको बेहतर करने के लिए ये दो ममालिक जो है वो इसकी यूनिटी के रास्ते में रुकावटें हैं, तो इनके मसाइल को ख़त्म करने के लिए जो है वो आपस में मुलाकातें भी की गई हैं और दोनों ममालिक ने कोशिश की है कि ये मामलात बेहतर हों क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान और भारत दोनों के दरमियान शदीद कशीदगी है जंग के बाद।
اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور عام خبر جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پشاور کے اندر ایک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے ایک مسجد کے مولوی کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ ناظرین داؤد شاہ کے نام سے مولوی صاحب جو ہیں وہ کام کر رہے تھے۔ بیسیکلی ناظرین یہ کافی ٹائم سے وہاں پہ اپوائنٹڈ تھا اور لوگوں پہ کافی اعتماد اپنا اس نے بحال کیا ہوا تھا۔ اب ہوا یہ کہ ناظرین یہ جو مولوی داؤد شاہ ہے اس کو جب گرفتار کیا گیا تو انکشاف ہوا کہ اس کا تعلق جو ہے وہ بھارت سے ہے اور اس کا نام میجر دل بہار سنگھ ہے۔ ناظرین یہ میجر دل بہار سنگھ بھارت کی خفیہ ایجنسی را کا ایک آفیسر ہے اور پاکستان کے اندر مذہبی منافرت پھیلانے، دہشت گردوں کی سہولت کاری کرنے اور وہاں پہ دہشت گردوں کے جو نیٹ ورکس ہیں ان کو مضبوط کرنے کی اس کے اہم ذمہ داری تھی، جو کہ اب ناظرین بے نقاب ہو گئی ہے۔ کلبھوشن یادو جو ہے وہ ناظرین بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کو، عام لوگ جو عام سمجھ بوجھ رکھنے والے ہیں کہ پاکستان کو اسے پھانسی دے دینی چاہیے، لیکن ناظرین اس کا جتنا عرصہ وہ زندہ رہتا ہے اتنا ہی بھارت کے لیے ہزیمت کا باعث ہے۔ اب پاکستان نے کہا ہے کہ ہم دنیا کے سامنے سارے ثبوت رکھنے جا رہے ہیں کہ دہشت گرد کون، دہشت گردی کی سپورٹ کرنے والے جو ممالک بھارت اور اسرائیل جو ہے وہ کیسے کیسے یہاں پہ کرتے رہے یہ کارروائیاں۔ تو اس میں اب ایک اور بڑی مثال کلبھوشن یادو کے علاوہ میجر دل بہار سنگھ جو ہے وہ پاک فوج کے ہتھے چڑھ گئے۔ تو اب ناظرین اور بھی بہت سارے انکشافات اور اس سے جڑا ہوا جو نیٹ ورک ہے وہ بھی سامنے آئے۔ تو ناظرین یہ ایک ایسا شکار ہے پاکستان کے ہاتھ جو لگا ہے، یہ بھارت کے لیے ایک اور بھارت کے خلاف ایک اور زندہ ثبوت ہے۔ پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ یہ دہشت گردوں کے ذریعے یا پھر جو دہشت گرد پاکستان سے تعلق جن کا ہے یا پھر افغانستان سے ہے تو ان کو یہ استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کے اپنے آفیسر جو ہیں وہ اپنا کام نکال کے چلے جاتے ہیں۔ اب جو یہ پکڑے گئے ہیں یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہے بھارت کے لیے۔ تو ناظرین ایک اور زندہ مثال اور ثبوت سامنے آ چکا ہے کہ بھارت ہی دہشت گردی کی سرپرستی کر رہا ہے، بھارت ہی خطے کے اندر امن کا دشمن ہے اور بھارت ہی یہ چاہتا ہے کہ خطے کے اندر اسی طرح کی افراتفری وہ پھیلی رہے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت چائنا جو ہے وہ بھارت کے اوپر اتنا زیادہ اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جتنا بھارت چائنا کو اپنے قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو چائنا جو ہے وہ اتنا زیادہ اعتماد اس پہ نہیں کر سکتا۔ چائنا اور روس کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، جس طرح سے پاکستان اور چائنا کے بالکل اسی طرح سے بھارت اور روس کے تعلقات ہیں۔ تو رشیا جو ہے وہ ناظرین کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کی جو لوکیشن ہے یا پاکستان کی جو جغرافیائی حیثیت ہے اس کے ذریعے جو ہے وہ فائدہ اٹھایا جائے اور خطے کے اندر ایک مضبوط بلاک بنایا جائے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پلاننگ یہ کی جا رہی ہے کہ یہ جو برکس ممالک ہیں ان کا ایک عسکری اتحاد بنا دیا جائے۔ اگر پاکستان اور بھارت کا کنفلکٹ ختم ہو جاتا ہے، ان کی آپس میں جو مین وجہ ہے یعنی مسئلہ کشمیر ہے وہ حل ہو جاتا ہے، چائنا اور بھارت کے درمیان جو معاملات ہیں وہ سیٹل ہو جاتے ہیں، تو پھر جو ہے وہ ایک عسکری اتحاد ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ چاہ رہے ہیں کہ برکس جو ہے وہ نہ صرف کرنسی لانچ کرے بلکہ وہ ایک فوج جو ہے اس کو بھی لانچ کریں، جو کہ ان تمام ممالک کی نمائندہ فوج ہو، جس میں تمام ممالک کے فوجی موجود ہوں، جس طرح سے ناٹو کے اندر ہیں۔ بالکل اسی طرح سے برکس ممالک کی ناٹو جو ہے وہ بنائی جائے تاکہ امریکہ اور یورپ کی جو اجارہ داری ہے یا پھر ان کی بدماشی ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے۔ اور اس کے لیے چائنا اور روس جو ہیں وہ پاکستان اور بھارت کے یہ معاملات جو ہیں اس کو بہتر کروانے کی کوشش کریں گے، اور میرے خیال میں اگر یہ ہو جاتا ہے تو خطہ خوشحالی کا جو ہے وہ ایک دروازہ بھی کھلے گا، اور دشمنیوں کی وجہ سے جو نقصان دونوں طرف معیشت کا ہو رہا ہے وہ بھی کافی حد تک جو ہے وہ کور کر کے خطے کو خوشحالی کی جانب گامزن کیا جا سکے گا۔ لیکن ناظرین بھارت جس کے اوپر ابھی امریکہ کی جانب سے بد اعتمادی کا اظہار کیا جا رہا ہے، آج جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ جن کا 3 سال کا ٹینور ہے، 3 سال کے بعد کوئی نئے پریزیڈنٹ آتے ہیں، ان کے ساتھ معاملات ان کے بہتر ڈیفینیٹلی ہو جائیں گے۔ تو ایسی صورتحال کے اندر ناظرین آپ سوچ سکتے ہیں کہ بھارت دوبارہ سے کلٹی کھا سکتا ہے۔ ابھی وہ صرف اور صرف امریکن ٹیرف کی وجہ سے پریشان ہو کے تو چائنا کے پاس آیا ہے، اگر دوبارہ سے امریکہ اس کو لفٹ کرواتا ہے تو ڈیفینیٹلی یہ وہاں پہ جائے گا۔ لیکن حالیہ دنوں میں اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کے رویے سے کافی چیزیں سیکھی ضرور ہوں گی، لیکن ناظرین ہر پریزیڈنٹ جو ہے وہ ٹرمپ کی طرح تو ہوتا نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔